बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। अमेरिका से एक सेनेटर जो कि कल कुछ भारतीय लोगों को एड्रेस कर रहे थे, उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि पाकिस्तान ने बहुत गलत काम किया है जो अफ़गानिस्तान में तालिबान की मदद करते रहे, जबकि मदद नहीं की, झूठ बोला और सारा इल्ज़ाम लगाया कि भारत ने बहुत अच्छा काम किया, भारत ने अमेरिका के साथ बड़ा तावन किया, भारत के शुक्रगुजार हैं, लेकिन पाकिस्तान को इसका मज़ा चखाना चाहिए, पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगानी चाहिए। यही इस तरह की हर्जा सराई और इसी तरह की फजूल बातें एक एक्स सेनेटर ने कनाडा के सेनेटर ने भी वहाँ पे बातें की। ऐसी कुछ और भी आवाज़ें इधर उधर से उठती नहीं, और भारत इसमें मुलव्वस है कि वो बार बार ये दुनिया को बताए और दुनिया को ये बावर कराए कि शायद हमारा हाथ है इस काम में। अगर तालिबान बरसर इक़्तिदार आते हैं और बाकी मुल्क उनसे इत्तेहाद करता है, उनसे इत्तफ़ाक़ राय करता है और एक ऐसी हुकूमत बन जाती है जिससे अमन आ जाता है, तो आपको भाई क्या तकलीफ़ है? अगर आप मुखलिस से आप चाहते थे कि अमन आए वहाँ पे, तो वो तो मकसद पूरा हुआ फिर, लेकिन वो तो है नहीं। आप फसाद चाह रहे थे वहाँ पे, तभी आप इस तरह की बातें कर रहे हैं, तभी भारत भी इस तरह की बातें कर रहा है। भारत का तमाम मीडिया पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम तराशी कर रहा है। हमें इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन बाहर सूरत बाज़ चीज़ें आपके लिए इन द लॉन्ग रन मसला पैदा कर सकती हैं। मुझे इन मुल्कों से ज़्यादा जो बाहर से बात हो रही है, उससे ज़्यादा अफ़गानियों पे अफसोस होता है जब अफ़गानी कोई ऐसी बात करते हैं जिससे कि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम दिया जाता है। अब ये कहा जा रहा है मगरबी दुनिया में कि पाकिस्तान में बड़े जश्न मनाए गए, बड़ी खुशियाँ मनाई गई जब तालिबान ने वहाँ पे फ़तह हासिल की या उनका कब्ज़ा हुआ काबुल पे, और यही वो सबूत है जिससे पता लगता है कि पाकिस्तान तो सारा कुछ पाकिस्तान कर रहा था, तालिबान तो नहीं कर रहे थे। पाकिस्तान ने जाके अफ़गान आर्मी के सिपाहियों में, ऑफिसर्स के कानों में कहा कि तालिबान आ रहे हैं, तुम कुछ ना करना, हथियार डाल देना। हमने कहा था 3.5 लाख तो आप लोगों ने तैयार किए और हमें वफादारी तो उनकी हमारे साथ नहीं थी। तो वो तो एक फिनोमेना ही टोटल डिफरेंट है, उसका भी तजिया होना चाहिए कि वहाँ हुआ क्या। कि मेरे ख्याल में तो यही हुआ कि वो लोग अमन चाह रहे थे। उन्होंने कहा जंग अगर करेंगे, अमेरिका था वो तो लड़ाई करवा ही रहा था, अमेरिका चला गया तो अब हम आपस में लड़ते रहें। तालिबान हमारे अफ़गानी भाई हैं, तो अगर कोई मसला हल करना तो बातचीत से होता रहेगा, क्यों लड़ें हम? ये वजह हो सकती है, और भी कोई वजह हो सकती है उनकी। लेकिन इन सब चीज़ों के अलावा चंद एक लोगों ने यहाँ पे खुशियाँ मनाई या उन्होंने को मिठाई बांटी जब तालिबान का कब्ज़ा हुआ, और वो चंद लोग वही थे जो बाज़ हो सकता है किसी मदरसे के हों या कुछ, या अफ़गान महाजरीन में से कुछ थे। अब इनका अफ़गानियों का आप मामला देखिए कि उन महाजरीन में से पेशावर में जुलूस निकाला कुछ लोगों ने, मेरा ख्याल है 100 से ज़्यादा उनकी तादाद थी, और ये निकाला उन्होंने 18 अगस्त को। 18 अगस्त को दर हकीकत अफ़गान का पुराना आज़ादी का दिन है, तारीख़ है। वो उस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं, नारे लगा रहे हैं। वो उनकी अपनी खुशियों की तकरीब है, लेकिन उसकी वीडियोस भी मगरबी दुनिया ने इसी खाते में चला दी कि ये देखिए पाकिस्तानी खुशियाँ मना रहे हैं, क्योंकि वो पेशावर के बाद आ रहे हैं, हालांकि वो महाजरीन हैं। लेकिन हुआ क्या, जो वहाँ पे बाहर नहीं दिखाया गया या बाहर किसी वक्त वो भी दिखाया जाएगा कि पहले तो वो अपनी खुशी में खुशी मनाते रहे, नारे लगाते रहे, अपना जश्न मनाया उन्होंने आज़ादी का, और फिर उसके बाद पाकिस्तान को गालियाँ निकालनी शुरू कर दी। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान को गालियाँ निकालनी शुरू कर दी। ये वो अफसोसनाक बात है कि जिस मुल्क में आपकी दूसरी तीसरी नस्ल भी आ गई है, कि आप पिछले 40 साल से बैठे हैं वहाँ पे 35 लाख लोग, और आपको किसी ने वहाँ से धक्के मार के बाहर नहीं निकाला, आप उस पर शुक्रगुजार नहीं है, तो कम से कम ये मुंह से इस तरह की फजूल बात ना निकालें। लेकिन आप अंदरूनी हालात इनके देखिए। जब अगले दिन पुलिस ने तो सारे राउंड अप कर लिए, उनको पकड़ लिया, अरेस्ट हो गए, क्योंकि जब वीडियोस बनती हैं तो फिर वो आइडेंटिफिकेशन निस्बतन आसान हो जाती है
اور اگر 2-4 لوگ پکڑے جائیں تو وہ باقیوں کا بتا دیتے ہیں کہ کون کون تھا. سو وہ سارے پکڑے گئے, پولیس نے ان کو چیک کیا, دیکھا. اس کے بعد ان کو تورخم بارڈر پہ لے جا کے تو ان سب کو طالبان کے حوالے, طالبان اس وقت دوسری طرف موجود ہیں, ان کو کہا جی کہ یہ آپ کے لوگ ہیں, یہ یہاں خوش نہیں, انہوں نے یہ کیا ہے. آپ یقین کریں کہ ان سب نے رو رو کے ہاتھ جوڑنے شروع کیے کہ خدا کا واسطہ ہمیں ادھر افغانستان نہ بھیجو, ہم ادھر ہی رہنا چاہتے ہیں. ادھر رہ کے ہمارے پاس رہیں گے, ہمارے آپ کہہ لیجئے کہ مہمان ہی صحیح, لیکن پھر ہمیں ہی برا بھلا بھی کہیں گے. اور جب آپ نے تھوڑا سا ایکشن کیا تو پھر سمجھ لگی کہ وہاں تو اس ملک میں جانا وہ کوئی آسان کام نہیں ہے, وہاں تو حالات ابھی بھی نارمل نہیں ہیں. لہٰذا یہ صورتحال اندر سے ہے, سب جانتے ہیں, ان سب کو پتہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ پاکستان میں بہت اچھی زندگی گزاری ہے زیادہ تر نے, لیکن اپنی خصلت سے مجبور ہو کے برا بھلا بھی ضرور کہنا ہے. یہ افسوس کی بات ہے. کم از کم مسلمان بھائیوں سے یہ توقع نہیں کی جاتی کہ وہ اس طرح کی باتیں کریں, لیکن بدقسمتی. اب ہوا یہ ہے کہ یہ لوگ تو چلے گئے, ان کا ایشو اتنا نہیں تھا, پہچانے گئے, پکڑے گئے, نکل گئے. لیکن جو پیچھے مہاجرین ہیں, اگر سب میں اسی طرح کی سوچ ہے تو آپ کیا کریں گے؟ بہت دفعہ ہم کہہ چکے ہیں, اقوام عالم سے بھی ہم منت سماجت کر چکے ہیں کہ یہ ایک انسانی مسئلہ, ہم نہیں ان کو دھکیلنا چاہتے, لیکن آپ بھی اس کے بارے میں سوچیں کہ امریکہ جیسا امیر ملک جس نے $2 ٹریلین جنگ میں جھونک دیا, رشوتیں دیں, لوگوں کو خریدا, غلاظت پہ خرچ کیا, وہ $4-5 بلین خرچ کر دیتا تو یہ مہاجرین آباد ہو جاتے, ادھر ان کے لیے بن جاتے کوئی کالونیز. لیکن ہمیں انسانیت کا درس دیا جائے گا, خود یہ انسانیت جانتے نہیں کہ انسانیت نام کس چیز کا ہے. تو یہ وہ مشکلات ہیں جو کہ آج درپیش ہیں. افغانستان میں آج بھی پاکستان کی کوشش ہے, شاہ محمود قریشی وہاں جا رہے ہیں, کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سب لوگوں کو راضی کیا جائے. یہ آج اس موقع کو ضائع نہ کریں, یہ مل بیٹھیں, ان کے دلوں سے رنجشیں نکل جائیں اور یہ اکٹھے ہو کے اپنے ملک کو امن کے ساتھ اس کا نظم و نسق چلائیں, بجائے اس کے کہ یہ ملک جو ہے یہ تباہی کے دھانے پہ پھر آ جائے. باہر کے ملکوں کا تو کوئی نقصان نہیں, پاکستان کا نقصان ہوا, لیکن دوسرے ملکوں کا تو کوئی نقصان نہیں. کچھ نقصان اگر فرق پڑتا ہے رشیا, سینٹرل ایشیا کو پڑے گا, چائنا کو پڑے گا, ایران کو, پاکستان کو. یہی ملک ہیں جو سنسیئر ہیں, جو چاہتے ہیں کہ آپ کسی طرح مل بیٹھیں اور امن کے راستے پہ آئیں. یہاں پہ ایک چیز میں اور کرنا چاہتا ہوں. پاکستان میں جب بھی آج بھی ہمارے جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, انہوں نے بھی کہا, اس سے پہلے چیف آف آرمی اسٹاف نے بھی ذکر کیا, پرائم منسٹر بھی کہتے رہتے ہیں کہ 2 چیزیں. ایک تو یہ کہ ہم توقع کرتے ہیں کہ طالبان نے جو وعدے کیے وہ پورے کریں گے, یعنی دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا کہ ہماری زمین سے دہشت گردی نہیں ہوگی کسی کے خلاف, وہ نہیں ہونے دیں گے. طالبان نے تو آج دن تک جتنے وعدے کیے ہیں وہ پورے کیے ہیں. میں نے ان کا دیکھا ہے, جو انہوں نے امریکہ کے ساتھ ایگریمنٹ سائن کیا تھا وہ انہوں نے پورا کیا ہے, اس میں انہوں نے کوئی شے کبھی تک وائلیٹ نہیں کی. امریکہ البتہ ہر جگہ اپنے وعدے توڑتا رہا ہے, اپنے ایگریمنٹ توڑتا رہا ہے. دوسرا, وہ بار بار کہتے ہیں کہ دنیا, ہمیں افسوس ہے دنیا نے ہماری قربانیاں جو ہیں ان کو تسلیم نہیں کیا, ان کو اپریشیٹ نہیں کیا. اور بھائی قربانیاں نہیں ہیں, یہ آپ کے 80,000 لوگ بھارت کے ہاتھوں قتل کروائے گئے ہیں. یہ $150 بلین کا جو نقصان آپ کا ہے, یہ امریکہ نے اپنی جنگ کے لیے ہمیں نقصان پہنچایا ہے. آپ کی ضرورت ہے, آپ کے اوپر اخلاقی ذمہ داری ہے پاکستان کے عوام کی طرف سے کہ آپ امریکہ کو یہ ساری چیزیں لکھ کے بھیجیں کہ $150 بلین کا جو نقصان ہوا وہ ہمارا پورا کرو, اور ہماری 80,000 فیملیز جو ماری گئی ہیں, جن کے روزگار کمانے والے لوگ مارے گئے ہیں, ان کو کمپنسیٹ کرو. وہ آپ کو دیتے ہیں یا نہیں دیتے, لیکن اخلاقی طور پہ آپ کا ایک کلیم ان کے اوپر ہوگا.
یہ حکومت کو سوچنا چاہیے اس کے اوپر اور اپنا کلیم امریکہ کے حوالے کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔